मदनी चल के नाजरीन दिल थाम लीजिए, आज एक ऐसा वजीफा बताने जा रहा हूं जिससे इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत का शरफ हासिल हो सकता है। जी हाँ, और ये वजीफा खुद हमें नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ही अता फरमाया है। हदीस पाक का मजमून है, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि जो कोई शख्स जुमे की रात यानी जुमेरात 2 रकत नफल इस तरह पढ़े कि सूरह फातिहा के बाद हर रकत में 25 बार सूरह इखलास पढ़े और 2 रकात कंप्लीट करने के बाद 1000 बार सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी, यह दुरूद पाक आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, ये पढ़ ले तो इंशाअल्लाह अगले जुमे से पहले ख्वाब में मेरी जियारत करेगा, और जो ख्वाब में मेरी जियारत करेगा अल्लाह अज़्ज़ वजल उसके गुनाह माफ फरमा देगा। आप सबने ये वजीफा करना है, बल्कि हो सके हर जुमेरात ये वजीफा कीजिए, इंशाअल्लाह हम पर भी करम हो जाएगा। हम दुआ करते हैं, ऐ काश कभी ऐसा भी हो ख्वाब में मेरे वो जिसकी गुलामी में वो आका नजर आए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमेरात के रोज अल्लाह अज़्ज़ वजल अपने फरिश्ते भेजता है जिनके पास चांदी के कागज और सोने के कलम होते हैं। वो जुमेरात के दिन और जुमे की रात मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ने वालों के नाम लिखते हैं। यानी स्पेशल अरेंजमेंट होता है, एक अहम तरीके से तैयारी होती है। जुमेरात की रात फरिश्तों के पास चांदी के कागज होते हैं, सोने के कलम होते हैं, और जुमेरात की रात और जुमा के दिन दुरूद पढ़ने वाले जो होते हैं उनके नाम उसमें लिखते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नबी पाक अलैहिस्सलाम के एक और फरमान सुनिए, अल्लाह अज़्ज़ वजल के कुछ फरिश्ते हैं जो खास नूर से पैदा किए गए हैं। वो सिर्फ जुमे की रात और जुमे के दिन जमीन पर उतरते हैं, यानी वो सिर्फ जुमेरात और जुमे के दिन जमीन पर आते हैं। उनके हाथों में सोने के कलम, चांदी की दवातें और नूर के कागज होते हैं। सिर्फ नबी पाक अलैहिस्सलाम पर जो दुरूद पढ़ा जाता है उसको लिखते हैं। अल्लाह अल्लाह। तो जुमेरात की रात हुजूर बातों में गुजारना, जुमा का दिन खेत में गुजारना, ये खास वक्त है दुरूद पढ़ने का, ये खास वक्त नबी पाक की बारगाह में बेला हाजिरी देने का। एक और हदीस सुनिए, मौला अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम इस हदीस के रावी हैं। आपने इरशाद फरमाया, जिसने जुमा के दिन 100 मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ा और वो अपने साथ क़यामत के दिन आएगा तो एक ऐसा नूर लेकर आएगा, उसे अगर तमाम मखलूक पर तकसीम कर दिया जाए तो काफी होगा। 100 मरतबा जुमा के दिन दुरूद पढ़ने वाले को क़यामत के दिन एक ऐसा नूर दिया जाएगा कि वो सारी मखलूक पर तकसीम कर दे, फिर भी काफी होगा। जरा गौर कीजिए, नबी चलते हैं जुमा का दिन दुरूद पढ़ना गोया हमारे लिए ईद का दिन है, रहमतों के नुज़ूल का दिन है, खूब बरकतें लूटने का दिन है। अल्लाह करे कि इस दिन की अहमियत को समझने में कामयाब हो जाए और खूब दुरूद पाक पढ़ने वाले बन जाए। अब दिल को थाम लीजिए, आपने अपने हवास काबू में रखिए। अब मैं आपको वो हदीस सुनाने जा रहा हूं, इसमें खुद नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अपने उम्मतियों को अपने ही दीदार की तालीम अता फरमाई है कि अगर मेरी ज़ियारत करना चाहते हो तो ये वजीफा करना है। अब गौर से सुनिए, हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मोमिन जुमे की रात 2 रकात इस तरह पढ़े कि हर रकात में 25 मरतबा कुल हुवल्लाहु अहद की पूरी सूरत सूरह फातिहा के बाद पढ़े, यानी 2 रकातें पढ़नी है, पहली रकत में सूरह फातिहा और 25 बार कुल हुवल्लाह शरीफ, दूसरी रकत में भी सूरह फातिहा और 25 बार कुल हुवल्लाह शरीफ, फिर भी आका फरमाते हैं फिर 1000 मरतबा ये दुरूद पढ़े। अभी दुरूद स्क्रीन पर भी आप देखेंगे, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी, तो आने वाले जुमे से पहले ख्वाब में मेरी ज़ियारत करेगा, और जो मेरी ज़ियारत करेगा अल्लाह अज़्ज़ वजल उसे गुनाह माफ फरमा देगा। अल्लाह अकबर। बावजूद होकर तैयारी करके एक जिसको कहते हैं कि फोकस के साथ जुमेरात की रात जो वजीफा जरूर कीजिएगा, इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा जरूर करम होगा। मेरे आका बड़े करीम है और जब उन्होंने खुद ही ये तालीम दी है, मुझे बहुत उम्मीद है कि मैं जाने इसकी किस्मत सितारा चमक उठे और हमारे बहुत सारे नाज़रीन को नबी पाक की ज़ियारत नसीब हो जाए। सैयदी मुफ्ती आज़म मुस्तफा खान साहब बोल देखते हैं ना, कुछ ऐसा कर दे मेरे किरदार आंखों में हमेशा नक्श रहे रूएदार आंखों में, उन्हें ना देखा तो किस काम की है ये आंखें कि देखने की है सारी बहार आंखों में। तो अब मैं उम्मीद करता हूं इस वजीफे को करेंगे और करने के बाद इसकी बरकतें भी लूटेंगे। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जिसका मजमून है कि जो कोई शख्स जुमा के दिन 200 बार दुरूद पाक पढ़े उसके 200 बरस के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। अब ये कितनी प्यारी हदीस है, एक इसी तरह की हदीस, ये बेसिकली कसरत से बताने के लिए, इंकरेज करने के लिए कि दुरूद इस दिन ज्यादा पढ़े जाए, गुनाहों की माफी का एक ऐसा सुभान अल्लाह सिलसिला है। एक और हदीस पाक है जिसका मजमून है कि जुमा के दिन 80 बार दुरूद पाक पढ़े उसके 80 बरस के गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। तो ये दिन तो सुभान अल्लाह गुनाहगारों की बन आती है, गुनाहगारों को मौका दिया जाता है कि पूरे हफ्ते में अगर कोई कमजोरी रह भी गई है तो अब जुमा आ गया है, अब दुरूद पढ़ लो, अब तिलावत कर लो, अब दुआएं कर लो, अब अल्लाह से रुजू ले आओ। ये जुमे का दिन सुभान अल्लाह, मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं, जुमा के दिन कोई नेकी की जाए अल्लाह की बारगाह में जुमे का शर्फी और मकाम इतना आला है कि जुमा की एक नेकी 70 गुना उसका सवाब अता किया जाता है, मल्टीप्लाई बाय 70। सोचिए, अब समझदार लोग बैठे हैं, कारोबारी लोग भी बैठे होंगे, हमारे यहाँ नॉर्मली सुपर स्टोर पे या किसी जगह पर मार्केट्स वगैरह में स्कीम लगती है, 25% डिस्काउंट, 50% डिस्काउंट, बाय 1 गेट 1 फ्री, एक खरीदो दूसरा फ्री। लोग गर्मियों की चीजें सर्दियों में खरीद लेते हैं, अरे भाई अभी तो गर्मियां, अभी से जैकेट खरीदी है यार, सस्ता मिल रहा था, एक फ्री मिल रहा था, सर्दियों में काम तो आएगा ना, चलो ले लो भाई। सर्दियों में गर्मियों की चीजें खरीद रहे होते हैं, क्यों? सस्ता।
ہم دنیا کے نفع کے لیے, دنیا کے بینیفٹ کے لیے ٹریول بھی کرتے ہیں, جا کر خرچ بھی کرتے ہیں. مجھے اچھی طرح یاد ہے, افریقہ کے غالباً ایک ملک میں تھا, تو بارڈرز ملے ہوتے ہیں, ہم بارڈر ہم نے کراس کیا, ایک ملک کا جیسی بارڈر کراس کیا. بارڈر کراس کرتے ہی ایک بہت بڑا ویرانہ تھا لیکن بہت بڑا شاپنگ مال بنا ہوا اور گاڑیوں کی قطاریں ہیں. تو میں نے اسلام بھائی سے پوچھا, یار اس ویرانے میں اتنا بڑا شاپنگ مال اور اتنی گاڑیاں, تو انہوں نے وجہ پتہ کیا بتائی, کہتے ہیں جس ملک کے بارڈر کے ساتھ یہ اسٹور ہے نا, اس ملک میں ٹیکس ہے, یہ ملک ٹیکس فری ہے. اچھا, اس ملک نے اپنے بزنس کو چلانے کے لیے اپنے ملک کے اندر مال بنے ہوں گے, ایک اسپیشل مال یہاں بنا دیا تاکہ اس ملک والے سفر کر کے آئے اور پورے مہینے کا سامان اس اسٹور سے لے کے واپس چلے جائے, صرف ٹیکس بچانے کے لیے ایک ایک مہینے کا سامان. اچھا, گاڑیوں کی لائنیں. اب بتاؤ یار, ہم دنیا کمانے کے لیے, سفر کرنے کے لیے تیار ہیں, نفع کمانے کے لیے وقت دینے کے لیے تیار ہیں. ہر جمعے اسکیم اناؤنس ہے, ایک نیکی کرو 70 گنا ثواب کماؤ گے. بتاؤ کیا ذہن ہونا چاہیے کہ یار بس جمعے کا دن تو قرآن پڑھوں گا, درود پڑھوں گا, صدقہ کروں گا. سبحان اللہ, ڈھونڈ ڈھونڈ کے ہمارے صحابہ علیہ رضوان ڈھونڈ ڈھونڈ کے نیک اعمال کرتے تھے کہ یہ بھی عمل کر لوں, یہ بھی کر لوں, اور جمعے کے دن اسپیشلی. تو اللہ کرے ذہن میں یہ بات بیٹھ جائے کہ میں نے جمعے کو زیادہ نیکیاں کرنی ہیں. اچھا, اب اس میں ایک اور مشورہ دیتا ہوں. مثال کے طور پہ آپ نے ذہن بنایا ہے کہ پیر والے دن جو ہے نا, میں نے کسی مریض کی یاد رشتہ دار ہے وہاں جانا ہے, یا میں نے جناب سیٹرڈے یا سنڈے کوئی صدقہ خیرات کرنا ہے, کسی کی ہیلپ کرنی ہے. آپ نے کوئی نیکی پلان کی ہوئی ہے ہفتہ اتوار پیر منگل میں, تو کوشش کر کے اس کو جلدی کریں اور فرائیڈے میں کر لیں. ایک پوائنٹ آپ نے دیکھا, میں نے یہ نہیں کہا کہ اس کو اگلے جمعے کریں, ہاں ڈیلے نہ کریں, تھوڑا جلدی کر کے اس جمعے کو کریں تاکہ 70 گنا جو ہے وہ اس میں ثواب کما لوں, برکتیں حاصل کر لوں. اللہ کرے کہ میں اور آپ نیکیوں کے حریص بن جائیں. نیکیوں کی جو لالچ ہے نا, لالچ یہ بھی کر لوں, میں یہ بھی کر لوں, میں سجدہ بھی کروں, میں تلاوت بھی کروں, میں صدقہ بھی دوں, یہ تو نصیب والوں کو ملتا ہے. اور صحابہ کرام میں نظر آتا تھا, پیچھے نہیں ہٹتے تھے صحابہ. ہمیں اعلان کیا جا رہا ہے کہ یہ موقع ہے, یہ نیکی ہے, اور پھر بھی کوئی نظر نہیں آتا. اللہ کرے کہ یہ جذبہ, کیونکہ یاد رکھو جس طرح کاروباری لوگ کہتے ہیں نا سیزن ہے نیکیاں کر لو, بالکل اسی طرح جب تک میری اور آپ کی سانسیں باقی ہیں نا, نیکیوں کا سیزن جاری ہے. جتنی نیکیاں کمانی ہے کما لو. یہ مائنڈ سیٹ بنا لو کہ یار پتہ نہیں کب مر جاؤں, اور نیکی اور نیکی. جس طرح پیسے کمانے کا ذہن ہوتا ہے نا, اللہ کرے اس سے زیادہ میرا اور آپ کا نیکیاں کمانے کا ذہن ہو جائے, تھوڑی اور نیکی کما, تھوڑی اور. مثال کے طور پہ آپ کہیں جا رہے ہیں, کسی نے کہا ذرا بیٹھیے 10 منٹ بعد وہ بھائی آئیں گے. اب ہم 10 منٹ کس طرح گزارتے ہیں, موبائل نکالا اور جناب دیکھنا شروع. 10 منٹ یا 15 منٹ بھی گزر گئے پتہ نہیں چلے گا, لیکن یہ 15 منٹ میں کیا ملا آپ کو, شاید گناہ ہی ملے ہوں گے, کیونکہ ہمارے موبائل میں تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں یا تو حرام دکھا دیتی ہیں یا حرام سنا دیتی ہیں. لیکن اگر نیکیوں کا ذہن ہو تو بندہ سوچے یار 10 منٹ میں تو میں سورہ یاسین پڑھ سکتا ہوں, 10 قرآن کا ثواب ہے. موبائل میں قرآن پاک ڈاؤن لوڈ ہو, قرآن شریف نکالا ہو, یاسین شریف پڑھ لی, ویٹنگ ایریا کے اندر 10 قرآن کا ثواب کما لیا. اگر یہ مائنڈ سیٹ ہو, بندہ کہ یار اتنی دیر میں تو 100 بار درود پاک پڑھ لوں گا. اور آقا علیہ السلام فرماتے ہیں جو 100 بار درود پاک پڑھے اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ بندہ دوزخ کی آگ اور نفاق سے بری ہے. 5-5 منٹ 10-10 منٹ میں اتنی نیکیاں کما سکتا ہوں. لیکن مائنڈ سیٹ ہی نہیں ہے, گھنٹوں ضائع کر دیں گے, نیکی کمانے کا ذہن نہیں بنتا. اگر یہی 10-15 منٹ میں مجھے پیسے ملنے ہوتے تو بتاؤ ہم کیا کرتے. اللہ کرے دل میں اتر جائے میری بات. تو بہرحال جمعہ کا دن یہ بہت کمال کا دن ہے. ہر جمعے کے دن آپ کو اونٹ صدقہ کرنے کا ثواب مل سکتا ہے. ایک اونٹ کتنے کا آتا ہے, 1.5-2 لاکھ روپے کا تو ہوتا ہے. 2 لاکھ روپے ہر جمعے کو صدقہ کرو, مہینے کے ہو گئے 8 لاکھ روپے. بندہ بولے غریب آدمی 8 لاکھ ہر مہینے, جی جناب ہر مہینے 8 لاکھ کم و بیش آپ صدقہ کرنے کا ثواب کما سکتے ہیں. کیسے, کتنا آسان. نبی پاک علیہ السلام فرماتے جس کا مضمون ہے جو جمعے کے دن سب سے پہلے آتا ہے اسے اونٹ صدقہ کرنے کا ثواب ملتا ہے, جو اس کے بعد آتا ہے اسے گائے صدقہ کرنے کا ثواب ملتا ہے. اللہ کی رحمت سے ہر جمعے فرشتے مسجد کے دروازے پر کھڑے ہوتے ہیں, ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تیری نوری مخلوق کے صدقے ہم پر رحم فرما, ہماری مغفرت فرما. مگر جب امام خطبے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے, آقا علیہ السلام فرماتے ہیں وہ رجسٹر بند کرتے ہیں اور وہ بھی آ کر امام کا خطبہ سننے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں. جلدی آ کر, کچھ منٹ پہلے آ کر. اچھا علم دین الگ ملتا ہے, ہر جمعے بیان ہوتا ہے, وہ بیان سننے کو آپ کو الگ ملے گا, نیکی کی دعوت الگ ملے گی, اور سبحان اللہ اونٹ صدقہ کرنے کا ثواب. مبارک ہونے جو جلدی آتے ہیں. تو بہرحال اب میں چاہتا ہوں کہ بات جمعے پر ہی ہو رہی ہے تو ایک میں نے اور آپ کو پیغام دینا تھا. جمعے کو خطبہ دیا جاتا ہے, سالوں سے خطبہ سن رہے ہیں. مجھے اچھی طرح یاد ہے جب میری عمر شاید 17-18 سال تھی تو سن کر آدھا خطبہ تو مجھے اسی وقت یاد ہو گیا تھا. اب شاید پورا یاد ہو گیا ہوگا. آپ میں سے بھی کئیوں کو 60-70-80% خطبہ یاد ہوگا کیونکہ ہر جمعے سنتے ہیں. اگر کس کو یہ تجسس ہوا کہ یہ ہر جمعے امام صاحب پڑھتے ہیں, اس میں پیغام کیا ہے, اس کا ترجمہ کیا ہے, اس میں ہمیں کہا کیا جاتا ہے, بس سر جھکاتے ہیں, ہاتھ باندھتے سنتے رہتے ہیں, کچھ سو بھی جاتے ہوں گے. ارے اللہ کے بندو سوچو تو صحیح کہ ہر جمعے کو سنتا ہوں, آدھا پونا یاد بھی ہو گیا, پیغام کیا ہے. 2 باتیں, ایک حدیث پاک اور ایک خوبصورت پیغام. ہر جمعے کو آپ سنتے ہیں, ٹھیک ہے. حدیث ذرا سنیے گا. اللہ کے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں البر لا یبلا والذنب لا ينسى والدیان لا يموت. سننے میں نا یہ الفاظ ایسا لگ رہا ہے یار یہ الفاظ تو کانوں میں ہر جمعے آ رہے ہیں, ٹھیک ہے. آگے فرمایا اعمل ما شئت کما تدین تدان, یہ حدیث ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد قرآن کی آیت تلاوت ہوتی ہے فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. یہ کانوں نے کئی بار, کہوں گے سینکڑوں بار سنے ہیں, مگر اس میں پیغام کیسا ہے, دل ہلا دینے والا پیغام.
बड़ा समझाने वाली बात है इस हदीस में। अल बिर्रु ला यबला, मेरे आका फरमाते हैं नेकी पुरानी नहीं होती, करते जाया करो, ये नेकी तुम्हारे अकाउंट में जमा हो रही है। मैं और आप भूल जाएंगे, मेरा रब नहीं भूलता, उसके खजाने बड़े हैं। जहां नेकी पुरानी नहीं होती ना, अगला जुमला सुनो, वज़्ज़म्बु ला युंसा, गुनाह भुलाया नहीं जाता। मैं और आप भूल गए, अफसोस ये है, अजीब कहानी है। ये तो कहते अलग टॉपिक है कि आज जिससे मुलाकात करो उसको 15 साल 20 साल 25 साल पुरानी नेकियां याद हैं। लोग मिलते ही कहते हैं 1990 में हज किया था, 95 में उमरा किया, 2002 में फलां मस्जिद बनाई। आपकी दावत इस्लामी के काफिले में भी 2005 में गया था। सारी नेकियां 15 20 साल पुरानी याद है। गुनाह कल झूठ बोला था याद है? कल रात को बदनिगाही हो गई थी वो याद है? परसों गीबत की थी वो याद है? सालों तो छोड़ो, हम घंटे पहले का गुनाह भूल जाते हैं। मगर हदीस डरा रही है, समझा रही है कि देखो वज़्ज़म्बु ला युंसा, गुनाह भुलाया नहीं जाता। तुम भूल रहे हो, अगर कहीं लिखा हुआ है जवाब देना है। और आगे फरमाया वद्दय्यानु ला यमूत, फरमाया कि जो फैसला करने वाला है उससे मौत नहीं आती। अल्लाह को मौत नहीं आनी, मैं और आप मर जाएंगे। जिस पे डिसीजन लेना है, जिस पे फैसला करना है, उससे मौत नहीं आनी। फिर आगे फरमाया इअमल मा शि'ता कमा तदीनु तुदान, कर ले जो करना है,